क्या बोलते फहिमता, ऐसे बोलता है कि नहीं? जो बोलते मफहूम, समझ में आ गया कि नहीं आ गया। तो इंग्लिश में क्या बोलते हैं? अंडरस्टूड भी बोलते हैं। और जैसे बात करते करते टीचर बोलता है मेरी बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो, क्या बोलते हैं टीचर लोग? नो नो, आर यू गेटिंग मी? देखा होगा आपने ये लफ्ज ज्यादा मुकाबले यूज होते। हाँ तो क्या बोलते हैं? आर यू गेटिंग मी बोलते हैं ना, अंडरस्टैंडिंग भी बोलते होंगे, मुझे नहीं पता उतना मुझे नहीं आता है। लेकिन अगर मिसाल के तौर पर अगर कोई इसी लफ्ज को ट्रांसलेशन करने लग जाए तो कैसा मतलब फील होगा इंसान को ये लफ्ज सुनते हुए उर्दू में? तो समझ में ही नहीं आएगा ये क्या बोल रहा है। तो आपको ये नहीं बोलना है आर यू गेटिंग मी को उर्दू में उसी लफ्ज को सेम टू सेम तर्जमा करके, नहीं। अब इसको देखना है कि आपकी ज़बान में जो बोलना चाहते हैं उसमें क्या बोलते हैं। यह तफहमुनी, आप मुझे समझ रहे कि नहीं समझ रहे? नहीं, आप बोलोगे आप कोई ऐसा ही लफ्ज कि जो उसमें इस्तेमाल ही ना होता हो, तो बोलेंगे ज़हबतु इलल मस्जिद, ज़हबतु इलस सूक़, या ज़हबतु इला मक्कातल मुकर्रमती, मैं मक्का मुकर्रमा गया, ऐसे बोलेंगे। ज़हबतु इलल मदीनतिल मुनव्वरति, ऐसे बोलेंगे। नहीं, ज़हबा के बाद बोलोगे फ़ी, तो बोलोगे ज़हबतु इलल मस्जिद, ज़हबतु फिल मस्जिद, ज़हबतु इलस सूक़। तो नसरा से आप हुआ नसरा, ये नसरा, हुआ नसरा, हुआ नसरता, हुम नसरो, हुम नसरना, अंत नसरता, अंत नसरते, अंतुमा नसरतुमा, अंतुमा नसरतुमा, अंतुम नसरतु, अंतुम नसरतुना, अना नसरतुना, हम नसरना। अरबी ज़ुबान में हर फेल के बाद एक हुरूफ़ जर लगता है, किसी को लगता है किसी को नहीं लगता। लेकिन आप हर किसी के लिए अपना एक हर्फ जर नहीं लगा सकते, हर एक के लिए अपना अपना लगता है। जैसे आपने देखा होगा शुक्रन लका बोलते ना, शुक्रन लका, तो वहाँ शुक्रन आलय का नहीं बोलेंगे, शुक्रन फी का बोलेंगे। आप में शुक्रिया शुक्रिया नहीं, वहाँ शकरा के बाद लाम ही लगता है। हर एक फेल का अपना अपना एक होता है, ठीक है, उस हिसाब से उसका माना होता है। समझ में आया? तो आगे जब पढ़ोगे ऐसे नहीं, आप एक ही दिन में ना समझ जाओ ना इतनी सबकी मुझे समझ है, तो मैं कैसे आपको सबकी समझा दूँ। अब जब आहिस्ता आहिस्ता बढ़ोगे, जैसे आज आपने सीखा कि ज़हबा के बाद इला आता है, शकरा के बाद किसी को शुक्रिया बोलना हो लाम लगना, तो शकर तो लका या शुक्र लका। तो इसी तरीके से आगे बाकी फेल भी होते हैं, उनके साथ भी इसी तरीके से लगता है, उसी हिसाब से उनका माना भी होता है हर फेल के बाद। और कुछ ऐसे होते हैं जो बगैर हर्फ जार के आते हैं, जैसे ज़रब तो का मैंने आपको मारा, या किसी हर्फ जार की ज़रूरत नहीं है, पिटाई करने में किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं, बस यहाँ आपको हर्फ जार लाने की, बस ज़रब तो का, नसर तो का, बस यहाँ हर्फ जार नहीं लगेगा। कुछ में लगता है कुछ में नहीं लगता। तो आप क्या बोल रहे थे? नशरा किसने किया था? आपने। तो अगर बोलना होगा उस्ताद ने तालिब इल्म की मदद की, कैसे बोले? चलो मैंने मदद की, कैसे बोलेगी? मैंने मानो एक गरीब की, फकीर की, मोहताज की मदद की, कैसे बोले? नसर तो फ़कीरन या नसर तो मोहताजन, मैंने मदद की एक फ़कीर की। जब अरबी में कोई लफ्ज़ नकेरा होता है, नकेरा मतलब उस पर अलिफ लाम नहीं होता है, ठीक है, तो उसके माने खुद ब खुद एक हो जाता है। नसर तो फ़कीरन, मैंने एक फ़कीर की मदद की। नसर अना नहीं है, अना भी अगर लगाएंगे तब भी कुछ हारिज नहीं, क्योंकि अना के जो माने हैं वही नशर्त के माने, अना नशर्त के माने भी वही है और नशर्त के माने अलग से कोई अलग माने नहीं देगा। अब ये है जब अना नशर्त बोलेंगे इसकी और अच्छे से पहचान हो जाएगी, नशर्त क्या है और इसके मतलब इस तरह इस्तेमाल नहीं। जो बेचारे हम तरह के लोग होते हैं जिनको नहीं आता है, वो बेचारे ना अना नशर्त बोलते हैं, जो माशाल्लाह माहिर होते हैं फ़हीम की तरह तो सीधा ही नशर्त बोलते हैं। हाँ, मैंने मदद की, तो कैसे बोलेंगे? अना नसरतु, या अगर नसरतु की बोलेंगे तो तब भी चलेगा। और
سمیع سے کون کرے گا؟ سمیع سے آپ ہاں ہاں هو سميع هي سميعت هما سميعا هما سميعتا هم سميعون هن سمعنا أنت سمعت أنت سمعت أنت سمعتما أنتما سمعتما أنتما سمعتما أنتم سمعتم أنتن سمعتن أنا سمعت نحن سمعنا. ماشاء اللہ. ان سب لوگوں نے استاد کی بات ان سب لوگوں نے سنا. کیا بولیں گے؟ کیا بولیں گے؟ آپ بولو. سميع. ہاں سمیع او. ان سب لوگوں نے پڑھا. کیا بولیں گے؟ قرأوا. اول وہ سب لوگ بیٹھ گئے تو چلا اور وہ سب چلے گئے. خرجو بھی ایک ہی جیسے معنی ہے. خرجو کے معنی نکل جانا, ذهبوا کے معنی وہ سب نکل جانا. جب آپ اس کو پڑھتے ہیں نا تو پہچان بھی ہونی چاہیے یہی کون سا سیگا, تبھی پتہ فائدہ ہے اس کا. ورنہ اگر اوپر سے نیچے تک رٹ لگا دی پہچان بھی ہونی چاہیے. پہچان ہی اصل ہے ہوتا نا. اب میں آپ کو کیا پڑھاؤں, میں آپ پہلے دن آ گیا آپ کے پاس, آپ مجھے پتا بھی نہیں کیا پڑھانا, آپ لوگ کیا پڑھتے ہو. تو میں نے سوچا آج ایک چٹکلا دماغ میں آ گیا سنا دو اسی مناسبت کی وجہ سے. تو وہ پہلے زمانے میں اسی مناسبت سے آپ کو بتانا ہوں. وہ طوطا ہے نا, طوطا جو ہے وہ کاپی بھی کرتا ہے لیکن ساری چیزیں کاپی نہیں کرتا. وہ کچھ چیزوں کی کاپی کرتا ہے. انسان کی آواز کی کچھ وہ سیکھ لیتا. تو اس نے سیکھا تھا درینچی شک. درینچی اس کا مطلب ہے اس میں کیا شک ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے نا, یہ صحیح ہے. تو وہ طوطا والا طوطے کو بیچ رہا تھا تو اس نے بولا یہ ساری زبانیں بولتا ہے. تو اس نے بولا ہاں درینچی شک. انہوں نے بولا کیا قیمت, بہت قیمت لے لی. تو پھر جب گھر میں وہ اس کو لے گیا تو وہ ہر بات میں درینچی شک. اس کے علاوہ کچھ آتا ہی نہیں تھا. اس نے بولا ہاں میں تو بیوقوف ہوں, مجھے تو دھوکہ لگ گیا. اس کو بولتا ہے وہ درینچی شک. درینچی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ جو ہے پڑھ تو رہے ہیں پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کون سا صحیح ہے. تو ان سب لوگوں نے کہا, کیا بولیں گے؟ قالوا. ہاں ہے نا, ہم نے کہا بولنا. اور ہم نے مدد کی تو آپ نے مدد کی نصر تا. اگر ہم بولیں گے آپ نے ہماری تو نصر تنا, آپ نے سنا. سمعت آپ نے. اس طریقے سے ان کو پریکٹس کرنی. ایک کتاب آتی ہے مارکیٹ میں, وہ آپ لے لو, انشاءاللہ فائدہ ہوگا اس سے. عربی صفوۃ المصادر 20-30 روپے کی. اس میں بہت سارے ایسے افعال ہیں. اگر آپ پی ڈی ایف بھی آتی ہے مارکیٹ میں, نیٹ پر اگر آپ سرچ کرو گے تو مل جاتی ہے. عربی صفوۃ المصادر 20-30 روپے کی ہے. اب اس میں کیا بہت سارے ایسے الفاظ ہیں آپ کو یاد رہے گی. اچھا یہ سارے الفاظ آپ کو مت یاد رہیں گے. ہاں یہ تب اس میں کیا ہے 20-30 روپے کی کتاب ہے, اس میں بہت سارے الفاظ ہیں. اب انسان کتنے لکھے گا, بس یہاں ہاتھ میں پکڑی, بس انسان کو یاد رہے گا. وہ یہاں تھوڑی شام ہونے سے پہلے ان کی پریکٹس کریں. یہ بہت اچھی کتاب ہے. اچھا داخل ہونا, اس سے کون کرے گا؟ دخل پہلے ماضی. هو دخل هي دخلت هما دخلا هما دخلتا هم دخلوا هما دخلنا أنت دخلت أنت دخلت أنتما دخلتما أنتما دخلتما أنتم دخلتم أنتما دخلتما أنا دخلتنا أنا دخلنا. ماشاء اللہ. اب بولا ہوں کہ میں کلاس میں داخل ہو گیا. دخلت الصف, دخلت اس میں بھی فی نہیں لگے گا. دخلت الصف, دخلت المسجد. یہ اپنا عربی زبان میں استعمال ہے. ہم بولتے ہیں میں کلاس میں داخل, عربی میں نہیں بولتے کلاس میں داخل. کلاس میں داخل ہو گیا بغیر میں کے بولتے ہیں. جیسے ہے نا اس میں فدخلی ودخلی. اگر کسی جگہ میں داخل ہوں گے, جگہ میں جیسے آپ آتے ہیں تو جگہ میں داخل ہوتے ہیں نا, تو بغیر فی کے ہوگا.
اگر ایسی جگہ میں چلے جائیں گے جو بغیر فی کے ہوں، جیسے آپ آئے، آپ بچوں میں بیٹھے، اب کسی جگہ میں مت بیٹھے آپ، تو وہاں پہ فی لگتا ہے، جیسے فدخلی فی عباد، میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ، تو بندوں میں تھوڑا جن کی طرح گھس جائیں گے اندر، گھسنے کی کوئی جگہ نہیں، تو وہاں بغیر مکان کے ہو، جہاں مکان نہ ہو وہاں فی، جہاں جگہ ہو وہاں فی کے بغیر استعمال ہو۔ انسانوں میں داخل ہونا ہے، بچوں میں داخل ہونا ہے، کسی انسانوں میں داخل ہونا ہے، بچوں میں، طلباء میں، اس طریقے سے وہاں بغیر فی کے، جیسے دخلت فی الطلاب، میں بچوں میں مطلب مل گیا، داخل ہو گیا، وہاں بغیر فی کے۔ تو اگر ہم کہنا ہو کہ بچے کلاس میں داخل ہو گئے تو کیسے بولیں گے؟ شاباش، بولو بولو، اگر غلط بھی ہو جائے گا تو کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ شاباش شاباش، ہاں یہاں بغیر فی کے لگے گا، الطلاب دخلوا الصف، یہ دخل الطلاب الصف، دونوں طریقے سے بول سکتے ہیں، دخل الطلاب الصف، یہ الطلاب دخلوا، دونوں طریقے سے آپ کو جیسے بولنا ہوگا ویسے بول سکتے ہیں۔ یہ بہت اچھی کتاب ہے، آپ کو یہ کام آئے گی انشاءاللہ۔ ظلمہ، ظلمہ، آپ ظلمہ، میں آتا ہوں آپ کو کبھی مہینے کے بعد ایک دن، پھر پوچھتا ہوں آپ کے نام کیا ہے، پھر آتا ہوں پھر ایک مہینے کے بعد، تب تک وہ وظلم هي ظلمت هما ظلم هو ظلم هم ظلموا هن ظلمنا أنت ظلمت أنت ظلمت أنتما ظلمتما أنتما ظلمتما أنتم ظلمتم أنتن ظلمتن أنا ما ظلمنا نحن ما ظلمنا۔ اچھا بولا، ہاں معذرت بولنا ضروری، کیونکہ ہم کہاں کریں گے ظلم، ہے نا۔ اب بولا میں نے ظلم نہیں کیا، جیسے آپ کے دماغ میں ہی ماں آ گیا خود سے، بولا میں نے ظلم نہیں کیا، ما ظلم، کیونکہ یہ ایسا لفظ ہے، ہم اس کو نگیٹو میں یوز کریں گے، ایسا تو کبھی لگے گا ہمیں ایسے بھی کرنا پڑے گا یوز، جیسے استعمال ہوگا جیسے لفظ ہوگا، لیکن عام طور پر اب میں تو نہیں بولوں گا یہ اس کا سینٹینس بناؤ میں نے ظلم کیا، ہم نے ظلم کیا یا تو نے ظلم کیا، اس میں یہ ہونا چاہیے کہ میں نے ظلم نہیں کیا، بولا میں نے ظلم نہیں کیا، بولو کیسے بنے گے؟ میں نے ظلم نہیں کیا، تو میں نے آپ پر ظلم نہیں کیا، ما ظلمتک، دیکھو یہاں کوئی حرف جار آیا نہیں آیا، وما ظلمناہم، ہم آ گیا سیدھا ہی بغیر حرف، تو کسی جگہ آتا ہے کسی جگہ نہیں آتا، ہاں ما ظلمتک، میں نے آپ پر ظلم، آپ پر، اور آپ سب پہ اگر ظلم نہیں کیا تو ما ظلمتکم، ما ظلمتکم، میں نے آپ پر، اور ہم نے اگر بولوں گا ہم نے ظلم نہیں کیا، ما ظلم، ما ظلمنا، عدلہ، عدلہ، عدلہ کون پڑھے گا؟ آپ کو بھی یاد ہوئی کچھ؟ ابھی آپ کو یاد نہیں ہوئی؟ اچھا آپ کا دلو، عدلہ، ضربہ، یضرب، کذب یکذب، پیچھے آپ کے ساتھ میں اگر بولنا ہوگا ان سب لوگوں نے جھوٹ بولا، کیسے بولا؟ نہیں بولا، میں نے جھوٹ نہیں بولا، ما کذبت، کذبہ اس کا مظاہرہ آتا ہے یکذب، پھر
आयन कलमे पे हमेशा हरकत बदलती रहती है, कभी फ़आला आएगा, कभी फ़ाइल आएगा, कभी आयन के ऊपर पेश भी आता है, जैसे कारोमा, बऊदा, आज़ोमा। आयन कलमे पर कौन सी हरकत देंगे, ज़बर देंगे, ज़ेर देंगे, पेश देंगे, तो आहिस्ता आहिस्ता आप पढ़ोगे कि आपने कुछ पढ़ा है, पढ़े ना बाब, उससे से पता चलता है। किसी बाब के बदलने से माने नहीं बदलता है, जो उस लफ्ज़ के हैं उसके वही माने रहते। ऐसा नहीं है आप बोलोगे कभी नसरा, कभी बोलोगे नसीरा, कभी बोलोगे नस, नहीं, उसका अपना रूट है, वो नसरा से नसरा ही रहेगा। आप वो तो तब है ना, मैं आयन के बोल रहा हूँ, यहाँ तो सारा ही इसका रूट ही चेंज हो गया ना, सारा कुछ वो नहीं। जिस लफ्ज़ के ऊपर आयन के ऊपर जो हरकत है वो ही रहेगी जब तक उसी फॉर्म में आ रहा है। अगर उसकी हालत ही बदल जाती है वो एक अलग चीज़ है। गज़ीबा, आपको मैंने बोला, हाँ गज़ीबा कीजिए, हाँ आप आना। अच्छा, उस्ताद गुस्सा हुई, उस्ताद गुस्सा हुई, मतलब मैं कहना चाहता हूँ कि हम औरत है। आप बोलोगे उस्ताद गुस्सा हुई तो यहाँ का हाँ? एक फीमेल टीचर जो हमारी टीचर है वो गुस्सा हुई, ये बातें। हाँ, वो टीचर की ये टीचर मतलब सेगा कौन सा? इसमें जब ये आएगा ना, इसमें हमेशा थर्ड पर्सन का ही आता है। अच्छा, जैसे मैं बोलूँगा ना हामिद गया, आप बोलोगे तू गया कि वो गया, इसमें हमेशा वही होता ये है। हामिद गया कि वो हाँ, हामिद गया? ये होगा ही नहीं इसमें, क्योंकि हमेशा वो होगा। हाँ, तू जब ऐसे फिर मुंह में अगर ऐसे बोलता ना तो फिर बोलता तू या आप बोलता, तो ठीक है, इसमें वही आएगा इसमें हमेशा। जैसे हामिद गया तो हामिदुन ज़हाबा, ऐसे ये नहीं बोलेंगे कि अगर इसको बोलेंगे ना ऐसे, ये गलत है। ज़हाबता हामिदुन, वो तो माना ही नहीं। हमेशा जब भी ये आपके दिमाग में, इसके अलावा और भी बहुत बच्चों के दिमाग में होता है, जैसे मैंने बोला हामिद गया या उस्ताद गुस्सा हुई, उनके दिमाग में होते हैं कि इसको कौन सा सेगा लगाई, गायब वाला या हाजिर वाला। इसमें हमेशा आएगा गायब का, क्योंकि इसमें कैसे बोलेंगे गज़िबती उस्ताद, नहीं ऐसे नहीं आएगा। अंत गज़िबते नहीं बोले, वो अंता हो सकता है, अंत आएगा, मेरा अंति गज़िबते वो आ सकता है, वो आ सकता है। वो आ सकता है, क्यों नहीं। जैसे वो अंता, अंता तो समझो कभी है कभी नहीं है। गज़िबता के माने अंदर खुद ब खुद अंता होता है हमेशा। जब ऐसे बोला ना हामिद गया, फलानी आया, उसने खाया, वो सोया, तो यहाँ थर्ड पर्सन के सीखे लगेंगे। नाम हामिदुन, अकला हामिदुन। वजह वो तो सवाल के तौर पे पूछ सकते हैं ना, अंतर्गत हाल अंतर्गत। हाँ हाल अंत गज़िबते नहीं, हाँ, तो क्या आप ऐसे बोल सकते हैं। तब तो हाजिर का ही सेगा है। लेकिन जब ऐसे सीखे हो ना, जैसे मैंने बोला ना हामिद गया, हामिद ने खाया, हामिद ने पिया, ठीक है, तो हामिद ने लिखा, तब कौन सा सीगा बोलेंगे? गायब वाला सीगा। हाँ, गायब का आएगा ना, तो फिर मैं गायब बोलता का भी ना आएगा, हाजिर का भी आएगा। हाजिर का नहीं, फिर ऐसे बोलेंगे ना। अंति गज़िबते नहीं सही। हाँ वो सही, लेकिन ये उस्ताद गुस्सा हुई मत है, ये है आप गुस्सा हुई, ये है आप गुस्सा हुई। हाँ, अच्छा। अगर हमें बोला वो गुस्सा हुई तो गज़ीबत बोलेंगे, अच्छा, वो ठीक। ऐसा नहीं। जब वो हम बोलेंगे ना, वो का मतलब ही होता है थर्ड पर्सन। ठीक, ठीक, वो ये आप ले लो, ये मेरी तरफ से शुक्रिया। ये ले लो, ये किताब है ना, ये ले लो, ओके। इंशाल्लाह फ़ायदा होगा इनको। इनके शुरू में जितने भी वो हैं उनको याद करो। ये क्लास का ग्रुप में फोटो डालो। 10 मिनट का 5 मिनट एक्स्ट्रा हो गए।